Move item number 4. मैसेज रिकॉर्ड करवा रहा हूं। Minister for Law to move item number 4. सर आइटम नंबर 4 जी, ये सर कुछ एक टाइपोग्राफिकल एरर थी और एक जो वर्ड फाटा है मर्जर के बाद उसकी वहाँ से रिमूवल है जी मूव कीजिए सर। आई विश टू मूव the bill further to amend Election Act 2017, the Election Amendment Bill 2024 as passed by Senate be taken into consideration at once. Now I put the motion to the House. The question is that the bill further to amend the Election Act 2017, the Election Amendment Bill 2024 as passed by the Senate to be taken into consideration at once. बताइए salient features जी ठीक कह रहे हैं पार्लियामेंट्री अफेयर्स साहब, मिनिस्टर साहब, सेलिएंट फीचर्स सर ये 2017 के एक्ट में वर्ड फाटा यूज़ हुआ क्योंकि उस वक्त फाटा जो था वो एग्जिस्टेंस में था। उसके बाद सर कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट आई और फाटा का मर्जर हो गया खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, तो वर्ड फाटा की रिमूवल है जी अप्रोप्रिएट जगह पे। एक टाइपोग्राफिकल है, वो वर्ड टाइटल ऑफ द सेक्शन आना था क्वालिफिकेशन, वो डिस्क्वालिफिकेशन आ गया है, उसकी वो करेक्शन है। ये दो चीज़ें हैं, इसके अलावा नहीं है। बिल्कुल ये दो बातें लिखी हैं। सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी आप चेयर करते हैं डॉक्टर हुमायूं मोहम्मद साहब, उन्होंने इसको पास किया, सेनेट ने पास किया, अब आपके सामने रखा है। ये स्पेलिंग्स की एक जगह पे और एक जगह पे वर्ड रिमूव हुआ है जी। गौर साहब। जनाबी स्पीकर थैंक यू। यहाँ जो इन्होंने बिल ये मूव कर रहे हैं, काइंडली मैं इसको अगर आपकी परमिशन के साथ जो अमेंडमेंट ये प्रोड्यूस कराना चाह रहे हैं, इसमें सेक्शन 232 भी इन्वॉल्व है। 232 में पढ़ लेता हूँ जनाब स्पीकर। 232 ये प्रोवाइड करता है जनाब स्पीकर, हुआ ये था, सिर्फ इसके बैकग्राउंड पहले आपको बताऊँ कि आर्टिकल 62, 63 में जो क्वालिफिकेशन और डिस्क्वालिफिकेशन है, इससे बड़े सारे पार्लियामेंटेरियन इससे इफेक्ट हो गए थे। 62 में क्वालिफिकेशन है और 63 में उन्होंने डिस्क्वालिफिकेशन डाल दी थी, लेकिन उस वक्त एक पैरेलल सिस्टम चलता था जहां तक रोपा था रिप्रेजेंटेशन ऑफ द पीपल्स एक्ट 1976, उसमें सेक्शन 99A था और सेक्शन 99A में 26 किस्म की डिस्क्वालिफिकेशन और क्वालिफिकेशनें प्रोवाइड की गई थी, और वो जो स्टैट्यूट में क्वालिफिकेशन प्रोवाइड कर दी गई थी वो बाय सिंपल मेजॉरिटी अमेंडमेंट करके उसमें डिस्क्वालिफिकेशन डाल दिया जाता था, जिसमें एक डिस्क्वालिफिकेशन ये भी आया था, सनद वाला भी उसमें डिस्क्वालिफिकेशन आया था। इस किस्म की डिस्क्वालिफिकेशन भी उसमें मौजूद थी कि अगर किसी का गवर्नमेंट के साथ कोई रनिंग कंट्रैक्ट भी चल रहा है, वो कंस्ट्रक्शन वर्क में है, तो वो भी एक डिस्क्वालिफिकेशन था और आर्टिकल 62 को वो सुपरसीड करता था। अब इसके बाद ये सारा प्रोसेस चल गया था और इस लॉ में 2017 में, क्योंकि लोग सुप्रीम कोर्ट के उस प्रोसेस से जा चुके थे, डिस्क्वालिफिकेशन है, इसमें 232 में ये क्वालिफिकेशन प्रोवाइड कर दी गई थी, जिसमें मैं कहता हूं कि जो स्टैट्यूटरी डिस्क्वालिफिकेशन थी दे डिड अवे विद इट, कि क्वालिफिकेशन एंड डिस्क्वालिफिकेशन पार्लियामेंटेरियन का वो सिर्फ और सिर्फ हिस्सा होगा आर्टिकल 62, 63 का। तो जो आर्टिकल सेक्शन 232 में था वो ये है, इलेक्शन एक्ट ये प्रोवाइड करता है द क्वालिफिकेशन एंड डिस्क्वालिफिकेशन ऑफ अ मेंबर। जनाब स्पीकर मैं ये सेक्शन 232 पढ़ रहा हूँ। क्वालिफिकेशन एंड डिस्क्वालिफिकेशन ये टाइटल है, इसमें ये प्रोवाइडेड द क्वालिफिकेशन एंड डिस्क्वालिफिकेशन ऑफ अ पर्सन टू बी इलेक्टेड, चोजन एंड टू रिमेन एज अ मेंबर ऑफ द मजलिस शूरा पार्लियामेंट और अ प्रोविंशियल असेंबली शैल बी सच एज प्रोवाइडेड इन आर्टिकल 62 एंड 63 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। आगे लिखा है, provided that the procedure, manner and duration of the disqualification and qualification under this section shall be as such as specifically provided in the relevant provision of Article 62 and 63 of the Constitution, and where no such procedure, manner or duration has been provided for therein, the provision of this act shall apply. Notwithstanding anything contained in this law, the clause shall be 25. इन्होंने लास्ट टाइम इसमें अमेंडमेंट ये करवाई थी कि 62(1)(f का जो सुप्रीम कोर्ट ने इंटरप्रेट कर दिया था कि उसमें अगर डिस्क्वालिफिकेशन करे तो ड्यूरेशन नहीं है, वो फॉर लाइफ होगा। इसके लिए उन्होंने लास्ट टाइम अमेंडमेंट यही करवाई कि पहली हुकूमत में कि ये 5 साल होने चाहिए। अब जनाब स्पीकर ये डिस्क्वालिफिकेशन ये लेके आ रहे हैं, ये इस एक्शन के तहत ये लेके आ रहे हैं और सेक्शन 232 को भी कर रहे हैं। फॉर इंस्टेंस अगर ये सिर्फ फाटा का लफ्ज ऐड करना चाहते हैं, नथिंग लाइक इट, लेकिन ये सेक्शन 232 में ये क्या ऐड करना चाहते हैं, in the election in 2017 hereinafter as the same for the marginal qualification and disqualification
The marginal heading disqualification on account of declaration by court shall be substituted. یہ کورٹ کے تھرو ڈسکوالیفیکیشن ایڈ کروانا چاہتے ہیں جناب اسپیکر. کورٹ کے تھرو ڈسکوالیفیکیشن نہیں ہونے چاہیے, یہ پروسیس آلریڈی سیٹل ہو چکا ہے. کوالیفیکیشن ڈسکوالیفیکیشن وہ ہے جو آرٹیکل 62 میں لیٹس سپوز اگر کورٹ نے کسی کو ڈسکوالیفائی کیا فار ون تھنگ, ورڈنگ لکھ لیا, وہ ڈسکوالیفیکیشن نہیں ہونے چاہیے, وہ اسٹیچیوٹ کے تھرو اس میں ڈسکوالیفیکیشن نہیں ہونے چاہیے. یہ ایک دوسرے کو کرنے کے لیے آپ کو اندازہ ہوا ہوگا یہ ٹارگٹ کس کو کرنا چاہ رہے ہیں. لا منسٹر صاحب, لا منسٹر کو اگر آسان طریقے سے سمجھنا چاہیں میں وہ پیش کر دیتا ہوں. جو امینڈمنٹ سے آپ کو ڈر آ رہا ہے وہ امینڈمنٹ ہو چکی ہوئی ہے, دیٹ از آلریڈی پارٹ آف دی الیکشن ایکٹ 2017. یہ جو ایک ڈریکونین فیصلہ آیا تھا جس میں تا حیات نااہلی لکھ دی گئی تھی کہ آپ مرنے تک نااہل رہیں گے, اور سینکڑوں لوگوں کو گھر بھیج دیا گیا تھا, وہ اس پارلیمان نے اللہ کے فضل سے ٹھیک کی اور سپریم کورٹ میں وہ میٹر گیا, سپریم کورٹ کے لارجر بینچ نے اس کو اپ ہولڈ کیا. آپ ہمیشہ کہتے ہوتے ہیں کہ ویل گھومتا ہے, میں اس ایوان بھرے ایوان میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ کے لوگوں نے سینٹ میں اسے اپوز نہیں تھا کیا بیکاز دے ور اپریہینڈنگ کہ آپ کا جو لیڈر ہے وہ تاحیات ڈسکوالیفائی ہو رہا ہے, اس کے باوجود ہم نے اسے سپورٹ کیا. خدارہ ہر چیز میں میلا فائڈی نہ ڈھونڈا کرے, بونا فائڈے ایکشنز کے اوپر بھی آپ بات میلا فائڈی کی طرف لے جاتے ہیں. وہ اٹ از آلریڈی پارٹ آف سیکشن 232 کہ ناٹ ود اسٹینڈنگ اینی تھنگ کنٹینڈ ان اینی آرڈر, ڈکری, ججمنٹ آف اے کورٹ اور اینی تھنگ ان دا لا, اینی ڈسکوالیفیکیشن پرووائڈیڈ under article 62, 63 shall not run beyond 5 years. اور یہ ایک لاجیکل بات ہے, کنٹیمپٹ میں آپ کو سزا ہو 5 سال کے بعد آپ بحال ہو جاتے ہیں. آپ قتل کے الزام میں سزا جھیل کے آئیں, سزا پوری کرنے کے 5 سال کے بعد آپ کوالیفائی کرتے ہو الیکشن لڑنے کے لیے, لیکن ایک فتویٰ آ گیا کہ اگر آپ صادق اور امین نہیں تو تاحیات گھر میں بیٹھیں گے, آپ فلاں نہیں ہے تو آپ تاحیات بیٹھیں گے. اس کو ختم کیا تھا, وہ ایک ڈریکونین فیصلہ تھا. اور پھر سپریم کورٹ نے اپنی ہی کانسٹیٹیوشنل جورسڈکشن میں نہ صرف اس امینڈمنٹ کے مطابق ڈیسیژنز کیے, ایک طرح سے اس کو اپروو کیا. جو ان کے پرانے فیصلے تھے اس میں انہوں نے تصحیح کر کے تمام لوگوں کو اجازت دی, اور کئی ہمارے دوست ہوں گے جو اب استعفیٰ الیکٹ ہو کے آئے ہیں اس کی وجہ سے. یہ ہیڈنگ ہے گوہر صاحب, آپ کو معلوم ہے کہ ہیڈنگ کی وجہ سے کبھی قانون کی روح چینج نہیں ہوتی. دونوں میں اوپر آ گیا کوالیفیکیشن ڈسکوالیفیکیشن. آپ ایگزسٹنگ پروویژنز دونوں پڑھ لیں, 62, 63 منو ان اپلائی کرتا ہے. ہم نے جو ایڈ کیا تھا کہ ڈیکلریشن آف کورٹ کے ذریعے سے یا جو ڈسکوالیفیکیشنز وہاں پہ آتی ہیں وہ بھی بیونڈ اس لمٹ سے نہیں جائیں گی, یہ اس کی کورسپونڈنگ پروویژن ہے, اس میں کوئی چینج نہیں ہے. اور I'm speaking at. جی گوہر صاحب بریفلی بتا دیں. جی گوہر صاحب, ان کی کنسیکوینسز ہو سکتی ہے اس کی ریزن ہے. ٹائٹل ابھی جو ہے نا وہ ہے کوالیفیکیشن اینڈ ڈسکوالیفیکیشن, اس میں کوٹ شوٹ کا نہیں لکھا ہوا کہیں بھی, نہ آرٹیکل کا لکھا ہے کوالیفیکیشن اینڈ ڈسکوالیفیکیشن. آپ یہ چینج کر رہے ہیں تو یہ کہتے ہیں ڈسکوالیفیکیشن آن اکاؤنٹ آف کورٹ ڈکلیریشن. آپ اس کی پورا سیکوینس پڑھ لیں 232 کا, وہاں کورٹ کا ذکر نہیں لکھا آ رہا ہے, لیکن مارجنل آپ کیوں چینج کر رہے ہیں؟ جناب اسپیکر میری اتنی گزارش ہوگی کہ اگر ہے تو یہ وہاں سے پاس ہو کے آیا, بے شک آپ اس کو کمیٹی میں دے دیں, پھر وہاں پھر دیکھیں پوری اسٹیچیوٹ ہم ان کے سامنے رکھیں گے کہ مارجنل نوٹس کا کیا اثر ہوتا ہے, ان کے ہیڈنگ کا کیا اثر ہوتا ہے. میرا خیال ہے لیٹس موو فارورڈ, اس کو بعد میں امینڈمنٹ دینی ہوگی, اگر کوئی ایسی چیز تو اس کو کر لیجیے گا. میرا خیال ہے اعظم صاحب نماز کا پاس لا منسٹر. ارے میں ادب سے میری بات, مجھے کوئی ایشو نہیں ہے, میری بات سن لیں سر. یہ اب بحث برائے بحث ہے, میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ امینڈمنٹ جس میں کورٹ کا ذکر آیا وہ پچھلے سال ہوئی ہے, اس کو ان لائن اور سنک کرنے کے لیے یہ ڈالا جا رہا ہے سر. اس میں وہ اب ہے 232 میں. چلیں اس کو بعد میں پھر لا کمیٹی میں پھر سے ٹیک اپ کریں, امینڈمنٹ کر لیجیے. Now I put the motion to the House. The question is the bill further to amend the Election Act 2017, the Election Amendment Bill 2024, as passed by the Senate, be taken into consideration as one. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think ayes have it. Consequently, motion is adopted. Clause pe aa jaiye, clause 2. The question is that clause 2 do stand part of the bill. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think ayes have it. Consequently, clause 2 stands part of the bill. The question is that clause 3 do stand part of the bill. All those in favor of it may say aye.
All those against it may say no. I think ayes have it. Consequently, clause 3 stands part of the bill. The question is that clause 1, preamble and short title do stand part of the bill. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think ayes have it. Consequently, clause 1, preamble, short title stand part of the bill. Azam Sahab to move item number 5. Sir, I wish to move. नहीं सर ये इसको कर छोटी रहे सी हैं, बाकी चीज है सर, कमेटी हर में चीज अमेंडमेंट पे लानी होगी ले आप आइए, डाल दीजिएगा कोई सर, अमेंडमेंट छोटी वगैरह सी और चीज लानी है। होगी ले आइएगा। मैं फिर जी। दोहरा रहा हूँ, इसमें कोई जो आप बात कर रहे हैं Item वो number अमेंडमेंट 5 से पहले की थी। और Sir, फ्लोर ऑफ द हाउस पे कह रहे हैं जी। I move that the bill further जी। to amend Election Act 2017 Welcome, Election Dusty Amendment साहब, Bill be passed. जी, now I put the motion to the House. The question is the bill further to amend the Elections Act 2017, the Election Amendment Bill 2024 be passed. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think ayes have it. Motion is adopted. Consequently, bill